इंडस्ट्री किदां पिछे रह सकती है। भारत दे विच पाकिस्तान ते इस्लाम मुखालिफ प्रोपोगेंडा हुण सिर्फ और सिर्फ सियासत तक महदूद नहीं हैगा, बल्कि ये सियासत तो निकल के सिनेमा तक पहुंच चुके हैं। इस सिनेमा तक भी खैर बहुत पुराना पहुंचे होया है, हुण नहीं पहुंचे हैगा। इन्होंने कोई भी जो पैसा कमाना हुंदा है या कोई TRP लैनी हुंदी है तो पाकिस्तान का नाम इस्तेमाल किया जाता है। अजकल एक नवी फिल्म जिहड़ी धुरिंदर है, वैसे मेरा मकसद नहीं सी कि मैं प्रोग्राम दे इस हिस्से दे विच इस मूवी का जिक्र करा, लेकिन ये मूवी काफ़ी हद तक हाइप क्रिएट कर चुकी है कि मैं मुनासिब समझा कि ये उत्ते भी गलबात करनी चाहिए, क्योंकि सोशल मीडिया के उत्ते इस मूवी ने तहलका मचाया पिया। ये फिल्म भारत की नहीं हैगी। मजेदार गल यह है कि एक कराची की कहानी है, वो वेची जा रही है। कराची की कहानी सुनाती है फिल्म, लेकिन अपनी मर्जी की कहानी ते झूठ के उत्ते मबनी कहानी। फिल्म का मरकजी जिहड़ा ना वो दिल्ली नहीं हैगा, बल्कि कराची का लियारी है। तुसी इत्थों हिसाब ला लो कि जिहड़ा प्लॉट है फिल्म का वो कराची का लियारी है। कराची की वो बस्ती जिहड़ी सकाफत, मौसीकी, खेड ते हौसले की अलामत है, लेकिन भारतीय फिल्म साजा ने तो कोई ऐसा मंजर पेश किया है कि लियारी नूं जुर्म, तशद्दुद और दहशतगर्दी दे नाल सीधा सीधा जोड़ दिता है। इन्हां दी नज़र दे विच ना बलोचिस्तान ठीक है, इन्हां दी नज़र दे विच ना KPK ठीक है, इन्हां दी नज़र दे विच ना सिंध ठीक है। इन्हां नूं पूरे पाकिस्तान का हुलिया सिर्फ डाकू नुमा नज़र आंदा भी इत्थे सारे जिहड़े ना वो जेबां दे विच बंब ग्रनेड ते बंदूकां चक के फिरदे है। मतलब ये सोच है जिहड़ी ये अपनी आवाम नूं दस्सण दी कोशिश करदे है। मुहल्ले दियां आंटियां भी जदों आपस में लड़दियां ने ना ते एक दूजे दे नाल कोई जिहड़े बोल कबोल करने हुंदे ओ कोई सेंसिबल बोल कबोल हुंदे है, लेकिन इन्हां दे विच ओ वाले बोल कबोल भी नहीं हैगे। कहानी दे विच बदनामे जमाना किरदार गैंग वार और पाकिस्तान नूं एक नाकाम रियासत के तौर पर पेश किया गया। गल सिर्फ इत्थे खत्म नहीं हुई, इन्हां विच कर्टसी भी नहीं हैगी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जलसे, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जिहड़ी तस्वीरां ने वो और पार्टी परचम भी फिल्म दे विच शामिल करके इनू सियासी प्रोपोगेंडा बना दिता है। और सब तो अफसोसनाक पहलू जिहड़ा ना वो पता है किहड़ा है कि शहीद पुलिस ऑफिसर चौधरी असलम, वो अफसर जिन्हें कराची दे विच दहशतगर्दां दा बड़ी दलेरी दे नाल मुकाबला किया, जिन्हें अपनी जान दे के इहदी कीमत, अमन की कीमत अदा की है। और चौधरी असलम के किरदार नूं फिल्म दे विच मनफी अंदाज दे विच दिखाया गया। ये सिर्फ एक किरदार नहीं, ये शहदा की तौहीन है। और चौधरी असलम की अहलिया नौरीन असलम ने इहदे उत्ते सख्त रद्द-ए-अमल भी दिता है। कानूनी कार्रवाई करने का उन्हें दो टोक ऐलान भी किया है और आख्या है कि पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपोगेंडा और शहदा की तजलील जिहड़ी है वो किसी भी सूरत कबूल नहीं हैगी। ये मामला पाकिस्तान तक महदूद नहीं हैगा, बल्कि 6 खलीजी मुमालिक ने भारतीय फिल्म धुरिंदर इहदे उत्ते पाबंदी ला दी है भी जिहड़े उधरों 4 पैसे छापने सी वो तो हो गए बंद। वाज़े पैगाम दिता है कि पाकिस्तान के खिलाफ तासुब जिहड़ा वो काबिल कबूल नहीं हैगा और रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म नूं किसी भी खलीजी मुल्क दे विच रिलीज करने की इजाजत नहीं दी गई। ये भारतीय फिल्म इंडस्ट्री वास्ते एक बहुत बड़ा जिहड़ा ना झटका ही समझ लो। दूजे पासे सिंध हुकूमत ने भी वाज़े मौकफ इख्तियार किया, क्योंकि अजकल भारत दे विच सिंध के बारे काफ़ी खबरां जिहड़ियां गर्दिश कर रही ने, क्योंकि हुण इस सिंध नूं तोड़न दा प्रोपोगेंडा एक नाकाम प्रोपोगेंडा करदा पिया। क्योंकि ये जिहड़ी फिल्म है ना, अगर इनू बारीकी नाल तुसीं देखो तो ये फिल्म भी सिंध दे विच एक मजीद इंतशार फैलाउण दी एक नाकाम कोशिश है, जिद्दां कि बलोचिस्तान दे विच अपनी नाकाम कार्रवाइयां करदा है। वो तोता पिया ना तुहाडा इत्थे कुलभूषण यादव जिहड़ा तरले करदा फिरदा कि मैनू माफ कर दिओ। ये सबूत दुनिया वास्ते काफ़ी है कुलभूषण यादव वाला, लेकिन की है ना कि वो हजे तक समझ तो आनी कोई नहीं। बहरहाल सिंध हुकूमत ने एक वाज़े तौर पर मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि सीनियर वजीर शर्जील मेमन ने आख्या कि जी लियारी तशद्दुद नहीं, लियारी सकाफत है, लियारी अमन है, लियारी हौसला है। उन्होंने ऐलान किया है कि मेरा लियारी के नाम तो असी फिल्म बनाने लगे हैं ताकि इन्हों दसीए भी लियारी आ है। ठीक है, लियारी का असल चेहरा दुनिया को दिखावांगे और विखाना भी चाहिए, क्योंकि जिस तरह नाल भारत ने लियारी को पोर्ट्रे किया है उहदे विच पाकिस्तान की बदनामी की गई है और लियारी की बदनामी की गई है। ये जिहड़ा डेफिनेटली पाकिस्तान नूं एक मूवी जवाब दे विच बनानी चाहिए है, जिहड़ा कि इस मूवी दे विच जिहड़ा इहदा मस्बत इमेज है उन्होंने उजागर किया जाए और दुनिया नूं दिखाया जाए कि असल लियारी जिहड़ा ना वो किहड़ा है। इस सारी सूरत हाल के उत्ते गलबात करांगे। मेरे नाल मौजूद ने सिंध हुकूमत के तर्जुमान नादिर गबोल साहब। भारतीय फिल्म धुरिंदर को पाकिस्तान के खिलाफ एक मुनज़्ज़म
اور ایک سوچی سمجھی اور ریاستی سرپرستی میں چلنے والا ایک پروپیگنڈا جو ہے نا وہ قرار دیا جا رہا ہے. آپ کے نزدیک اس فلم کے پیچھے بھارت کے جو اصل عزائم ہیں وہ کیا نظر آتے ہیں آپ کو؟ دیکھیں ظاہر سی بات ہے بھارت جو ہے پاکستان کا روایتی دشمن ہے اور اس کے عزائم تو واضح ہیں, کسی کے ذہن میں کوئی دو رائے نہیں ہے. یہ پروپیگنڈا کا ایک کڑی ہے جو ایک دہائیوں سے بھارت کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان کو انٹرنیشنلی ڈیفیم کرنے کی کوشش کر رہا ہے. تو یہ ایک اور ان کی ناکام سازش ہے. الحمدللہ ہمارے جو برادرانہ ممالک ہے GCC کے, انہوں نے اس مووی کو بین کر دیا ہے. تو آدھا تو ان کا کام بھارت کا وہیں پہ خراب ہو گیا, اور جو آدھا کام خراب ہونا تھا وہ خود ان کی جو لیک آف ریسرچ ہے کہ آداب کر کے کون, آپ پنجاب میں رہتی ہیں, ہم کراچی میں رہتے ہیں, آداب کر کے تو کوئی نہیں بات کرتا. ان کی جو ریسرچ ہے وہ بالکل صفر ہے. انہوں نے جھوٹی من گڑت باتیں اس مووی میں شامل کی ہیں. اور میں اس وقت لیاری میں بیٹھا ہوں, اور لیاری کا ہر رہنے والا, ہر لیاری میں بسنے والا بہت زیادہ غصے میں ہے اس وقت. ان کو پتا ہے کہ حالانکہ بھارت ہمارا پاکستان کا دشمن ہے, مگر اس دفعہ انہوں نے کیونکہ لیاری کا استعمال کرنے کی کوشش کی ہے پاکستان کے خلاف, تو اسپیشلی لیاری والے اس وقت بہت زیادہ غصے میں اس وقت ہیں. اور بھارت کے اس ناکام سازش کو ہم ریجیکٹ کرتے ہیں. نہیں تو بھارت کی اس ناکام سازش کو جو ریجیکشن ہے وہ کیسے کرتے ہیں ہم, کیسے ریجیکٹ کریں گے ہم؟ دیکھیں آدھا تو میں نے بتایا نا, جس سے ہم نے الحمدللہ ہمارے جو فورن آفس ہے اس کی کاوشوں سے انٹرنیشنلی اس مووی کو ہم نے بین کرا دیا GCC کنٹریز میں. دوسرا, سندھ حکومت نے اپریل سے ہی ایک مووی ہے, اس کا نام ہے میرا لیاری, اس کی پروڈکشن شروع کی تھی اور اگست میں اس کی پروڈکشن کمپلیٹ ہو گئی تھی. اور انشاءاللہ یہ اگلے ماہ ریلیز ہونے جا رہی, جس میں لیاری کا اور پاکستان کا اصل روپ دکھایا جائے گا کہ لیاری اور پاکستان ایک پرامن ملک ہے. لیاری جو ہے پرامن علاقہ ہے. یہاں پہ سپورٹ سے چاہنے والے, آرٹ سے کو چاہنے والے, پوئٹری کو چاہنے والے, موسیقی کو چاہنے والے لوگ یہاں پہ بستے ہیں. اور یہاں پہ کوئی نہ دہشت گردی ہے, نہ جرم ہے, نہ جرائم ہے, جو اس مووی میں دکھانے کی انہوں نے کوشش کی ہے. تو اسی سے پھر بھارت کے یہ پروپیگنڈا مزید ریجیکٹ ہو جائے گا. اچھا, نادر شہید پولیس آفیسر چودھری اسلم کے کردار کو کافی حد تک منفی انداز میں جو ہے نا وہ پیش کیا گیا ہے. کیا آپ کے خیال میں یہ محض ایک فلمی کہانی ہے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ بھارتی سینما جو ہے وہ اس کو دانستہ طور پر پاکستان اور اس کے شہدا اور اس کی شناخت کو عالمی سطح پر بدنام کرنے کے لیے بھی ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہا ہے؟ جی ظاہر سی بات ہے, ایک شہدا کو اس طرح سے نیگیٹولی پورٹری کرنا وہ پاکستان کے خلاف ایک سازش ہی ہے. اور اسپیشلی جو شہید چودھری اسلم صاحب ہے, ان سے میں نے منسلک ایک کلپ دیکھا تھا جس میں وہ بلوچوں کے خلاف بات کر رہے ہیں. اور بھارت ظاہر سی بات ہے بہت سالوں سے, دہائیوں سے بلکہ, بلوچستان کے رہنے والے لوگ, بلوچ لوگوں کو پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کر رہا ہے. باقی پاکستان اور بلوچستان کے بیچ میں دوریوں کو طول دینے کی کوشش کر رہا ہے. تو اسی وجہ سے چودھری اسلم صاحب کا جو رول ہے اسی طرح نیگیٹو پورٹری کیا گیا کہ خدا نخواستہ جیسے کہ وہ بلوچوں کے خلاف ہے. حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. چودھری اسلم صاحب سے میری بھی ملاقاتیں رہی ہیں. وہ ایک محب وطن پاکستانی تھے اور انہوں نے جان قربان کی اس ملک کی خاطر, اور وہ ہر زبان بولنے والے سے برابری سے پیش آتے تھے, محبت سے پیش آتے تھے. اچھا, ویسے نادر پہلے تو بلوچستان کے بارے میں کافی حد تک جو ہے نا پروپیگنڈا بھارت کرتا رہتا ہے, لیکن ابھی کچھ جو دن گزرے ہیں ان کے اندر سندھ جو ہے وہ بڑا ہائی لائٹ ہو کے سامنے آ رہا ہے کہ جی سندھ جو ہے وہ ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ جی ہمیں بھارت کے ساتھ الحاق کیا جائے, یا سندھ کو ایک الگ ملک بنایا جائے جس کو وہ اپنی ٹرم میں سندھو دیش کہہ رہے ہیں. آپ ان باتوں کو کس طرح سے رد کرتے ہیں؟ نہیں, نہ بلوچستان الگ ہونا چاہتا ہے پاکستان سے, نہ سندھ الگ ہونا چاہتا ہے پاکستان سے. ہاں, خالستان ایک ہے موومنٹ انڈیا کے پنجاب میں جو بھارت سے الگ ضرور ہونا چاہتے ہیں, مگر الحمدللہ پاکستان قائم اور دائم ہے اور مضبوط ہے. اور آج کے دور میں جب ہماری پولیٹیکل اور ملٹری لیڈرشپ ون پیج پہ ہیں تو پاکستان اس سے زیادہ مضبوط کبھی نہیں رہا ہے. تو انشاءاللہ بھارت کو اپنی منہ کی کھانی پڑے گی اور ناکامی کا شکست جیسے ماضی میں بھی کیا ہے. مئی کے مہینے میں 6-0 جو رزلٹ ہے وہ انشاءاللہ کنٹینیو رہے گا ہمارا جو وننگ ٹرینڈ ہے بھارت کے خلاف. اچھا, آپ نے بھی ایک مووی کا ذکر کیا ہے. سندھ حکومت نے اس پروپیگنڈے کے جواب میں فلم جو میرا لیاری ہے وہ بنانے کا اور آئندہ ماہ سے ریلیز کرنے کا بھی اعلان کیا ہے. کیا یہ جو میرا لیاری فلم ہے یہ صرف ایک فلم ہوگی, یا پاکستان کی جانب سے بھارت کے ثقافتی حملے کے خلاف ایک واضح طور پر ذمہ دارانہ اور بھرپور قومی جواب بھی ہوگا؟
देखिए ये मूवी धुरंधर मूवी जो भारतीय फिल्म है उससे बहुत पहले ही इसको हमने प्रोड्यूस कर लिया था. इसकी सिर्फ रिलीज होने में थोड़ा सा डिले आ गया था, बट इंशाल्लाह जब ये मूवी रिलीज होगी और इसमें पाकिस्तान और लियारी का पॉजिटिव इमेज जो कि असलियत पे मबनी है वो दिखाया जाएगा, तो फिर बिल्कुल भारत का प्रोपेगेंडा और साजिश जो है वो नाकाम हो जाएगी. ਅੱਛਾ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਨਾਦਰ ਗਬੋਲ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਆਪਣਾ ਤਜ਼ੀਆ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ. ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਟਾਈਮ ਮੈਨੇਜ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਤੁਸੀਂ 5 ਮਿੰਟ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਦੇ ਦਿੱਤਾ. ਲੇਕਿਨ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਕਹਿ ਦੇਵਾਂ ਕਿ ਆਖਿਰ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਇੰਨੀ ਤਕਲੀਫ ਹੈ ਕਿਉਂ ਹੈ?